बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 14 जनवरी 2024 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें बर वक्त हासिल करना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। आज शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। कार्गो ट्रकों की 2,72,000 से ज़्यादा खिलाफवर्जियाँ रिकॉर्ड। सऊदी अरब में ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी ने कहा कि 2023 के दौरान सऊदी अरब में कार्गो ट्रक्स के 18,81,535 रेगुलेटरी मुआयने किए गए। सरकारी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक अथॉरिटी ने कहा मुआयने के दौरान 2,72,094 खिलाफवर्जियाँ रिकॉर्ड की गई हैं। इन खिलाफवर्जियों में ट्रक के ऑपरेशनल कार्ड, ड्राइवर के कार्ड और कार्गो पेपर ना होना, मुतल्लिका इदारों की जानब से तहफ़्फ़ुज़ के लिए स्टैंडर्ड रुकावटों का एहतमाम ना करना और सलामती के मुकर्ररा तकाज़ों को पूरा ना करना काबिल ज़िक्र है। उम्रे और मस्जिद नबी की ज़ियारत के बाद शाही मेहमानों की वापसी। सऊदी अरब के शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ की दावत पर आने वाले मेहमानों की उम्रे की अदायगी और मस्जिद नबी की ज़ियारत के बाद अपने मुल्कों को वापसी का आगाज़ हो गया। शाही दावत पर आने वाले मेहमानों ने ज़ायरीन के लिए मुनफ़रद खिदमात की फ़राहमी के लिए सऊदी क़यादत के इक़दामात को सराहा। सऊदी अरब में 10 दिन क़याम के बाद मेहमानों को जद्दा के किंग अब्दुल-अज़ीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर रुख़सत किया गया। याद रहे कि मुख्तलिफ़ मुल्कों से 1,000 लोगों को उम्रा की अदायगी के लिए शाही मेहमान के तौर पर दावत दी गई थी। उनका ताल्लुक मशरक़ी एशियाई ममालिक मलेशिया, फ़िलिपाइन, इंडोनेशिया, ताइवान, म्यांमार, वियतनाम, लाओस, हांग कांग, जापान, ब्रुनेई दारुस्सलाम, थाईलैंड, जनूबी कोरिया, कंबोडिया और मंगोलिया से है। इससे पहले ज़ियाफ़र रहमान जो है ख़ादमुल हरमैन शरफ़ैन प्रोग्राम, जिसकी निगरानी वज़ारत इस्लामी अमूर करती है, उसके तहत आने वाले मेहमानों ने मक्का मुकर्रमा के हीरा कल्चर डिस्ट्रिक्ट का दौरा किया। एसपी के मुताबिक ये दौरा एक सकाफ़ती प्रोग्राम का हिस्सा था, जिसे वज़ारत इस्लामी अमूर ने मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में क़याम के दौरान ज़ायरीन के तजर्बे को बढ़ाने के लिए किया था। हीरा कल्चर डिस्ट्रिक्ट मनसूबा मक्का के रहायशियों के मजहबी और सकाफ़ती तजर्बात को फ़रोग़ देने में मुआवन है, जो सऊदी अरब के विजन 2030 प्रोग्राम के मकासद में से एक है। हज 2024 में ऑटोमेटिक स्मार्ट बसेस इस्तेमाल होंगी। सऊदी अरब की मुतअद्दिद ट्रांसपोर्ट कंपनियां हज सीज़न 2024 के दौरान जदीद तरीन स्मार्ट टेक्नोलॉजी से आरास्ता बसें इस्तेमाल करेंगी। अखबार 24 के मुताबिक साबको के गसान अल जहरी ने ऑटोमेटिक स्मार्ट बस का तारुफ कराते हुए कहा कि यह आइंदा हज सीज़न में इस्तेमाल की जाएगी। इसके ज़रिए 15 अफराद सफ़र कर सकते हैं और उसकी फ़ी घंटा रफ्तार 25 किलोमीटर है। उन्होंने बताया कि ऑटोमेटिक स्मार्ट बस को पहले किंग अब्दुल्ला साइंस एंड टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी कॉवस्ट में 2019 में मुतारिफ कराया गया था। उसके बाद न्योम में तजर्बाती सर्विस का आगाज़ किया गया। 2 साल के दौरान कॉवस्ट और न्योम में इन बसों से कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ और तजर्बा कामयाब रहा। उन्होंने कहा कि ऑटोमेटिक स्मार्ट जो बस है वो एप्लीकेशन से आरास्ता है, मुसाफिर किसी भी जगह उसे तलब कर सकता है और मतलूबा मंजिल का इंतखाब भी कर सकता है। इसके अलावा स्मार्ट बस कॉवस्ट या न्योम के किसी भी स्टेशन पर मुकर्रर वक्त पर पहुँचती है, जहाँ मुसाफिर उसका इंतज़ार करके सफ़र कर सकते हैं। उन्होंने इस तवक्को का इजहार किया कि मुस्तक़बिल में ऑटोमेटिक स्मार्ट बसेस बड़े पैमाने पर सऊदी अरब के शहरों और सड़कों पर इस्तेमाल की जा सकेंगी। जद्दा कॉन्फ्रेंस में अशरक्त हज कंपनी के लिए बेहतरीन पवेलियन का अवार्ड। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा की जानब से अरब ममालिक के हुज्जाज की खिदमत पर मबूर इदारे के पवेलियन को नुमाइश में शरीक दीगर 5 पवेलियन में से बेहतरीन पवेलियन अवार्ड से नवाजा गया। सरकारी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक जद्दा के सुपरडोम में मुनक्कद 3 रोज़ा आलमी हज और उम्रा कॉन्फ्रेंस और नुमाइश के आखिरी दिन नुमाइश में बेहतरीन जो पवेलियन थे उनके नामात भी रखे गए थे। नुमाइश में शामिल मुख्तलिफ इदारों के मबैन मुकाबले का इंतज़ाम था। इस हवाले से हुज्जाज को खिदमत फराहम करने वाले इदारों की जानब से 5 कंपनियों के पवेलियन के दरमियान मुकाबला था। एक हफ्ते में 18,000 गैर कानूनी गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में गुज़श्ता हफ्ते 18,538 गैर कानूनी तारकिन गिरफ्तार हुए हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये गिरफ्तारियाँ 4 जनवरी से 10 जनवरी 2023 के दरमियान हुई हैं। गैर कानूनी तारकिन के खिलाफ काम करने वाली मुश्तरका कमेटी ने कहा कुल गिरफ्तार शुदगान में से 11,047 इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। 4,299 गिरफ्तार शुदगान सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब थे, जबकि 3,192 तारकिन लेबर लॉ की खिलाफ वर्जी में मुलव्विस थे। मज़कूरा अरसे के दौरान 851 अफराद गिरफ्तार हुए हैं, जो सरहद अबूर करके मुल्क में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। इसी तरह सरहद अबूर करके गैर कानूनी तौर पर मुल्क से बाहर जाते हुए भी 55 अफराद गिरफ्तार हुए। कमेटी ने कहा गैर कानूनी तारकीन को सहूलत फराहम करने पर 6 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। मस्जिद नबी की लाइब्रेरी में 4,000 के करीब असली कलमी नुस्खे। सऊदी अरब में लाइब्रेरी और सकाफती अमूर के अंडर सेक्रेटरी जनरल रशीद अल रफ़ीक का कहना है कि मस्जिद नबी की लाइब्रेरी में 4,000 के करीब असली कलमी नुस्खे जो हैं वो मौजूद हैं। अल अखबारी चैनल से बात करते हुए उन्होंने कहा मस्जिद नबी की लाइब्रेरी में मौजूद कलमी नुस्खे इंतहाई कदीम हैं, जिनमें से बाज़ हज़ारों साल पुराने हैं।
سعودی خاتون ریسر مہا الحملی ڈاکار ریلی میں گاڑی الٹنے سے زخمی۔ سعودی آٹو موبائل اینڈ موٹر سائیکل فیڈریشن کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے چیئرمین شہزادہ خالد بن سلطان ال عبداللہ الفیصل نے سعودی خاتون ریسر مہا الحملی کی عیادت کی ہے۔ مہا الحملی ڈاکار ریلی کے دوران حادثے میں زخمی ہونے کے بعد ہسپتال میں زیر علاج ہے۔ سعودی خاتون جو ریسر ہیں ڈاکار ریلی 2024 جو ہے اس کے چھٹے مرحلے کے اختتام سے پہلے گاڑی الٹنے سے زخمی ہوئی ہیں۔ العربیہ نیٹ کے مطابق صحافی عبدالرحمن الربن نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر لکھا کہ مہا المحلی جو ہے وہ زخمی ہوئی ہیں، ان کا ریاض میں میڈیکل کیا جا رہا ہے۔ تبوک میں عوامی مقام پر جھگڑے میں ملوث 4 افراد گرفتار۔ سعودی عرب کے تبوک ریجن میں پولیس نے ایک عوامی مقام پر اجتماعی جھگڑے میں ملوث 4 افراد کو گرفتار کیا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق اجتماعی جھگڑے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل تھی۔ ملزمان کو شناخت کے بعد گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس کے بیان میں کہا گیا ہے کہ ملزمان کو ابتدائی قانونی کارروائی کے بعد پبلک پراسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ واضح رہے گزشتہ دن ریاض میں پولیس کے کرمنل انویسٹیگیشن ڈپارٹمنٹ نے اجتماعی جھگڑے میں ملوث 3 شہریوں کو گرفتار کیا تھا۔ جھگڑے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل تھی۔ ایک سال میں 4.5 لاکھ تجارتی رجسٹریشن کو درست کیا گیا۔ سعودی عرب کے قومی پروگرام برائے تجارتی پردہ پوشی التستر التجاری کے ذمہ دار کا کہنا ہے کہ پچھلے سال 4,50,000 جو سجل تجاری ہیں ان کو باقاعدہ طور پر بینکوں کے اکاؤنٹ سے لنک کر کے درست کیا گیا۔ وکالت کے مطابق قومی مرکز کے اعداد و شمار میں بتایا گیا کہ گزشتہ سال کے دوران لاجسٹک کے شعبے میں 6,000 لائسنس جاری کیے گئے، جبکہ بلدیہ لائسنس کی عدم تجدید پر 6,50,000 لائسنس منسوخ بھی کیے گئے۔ گولڈن ایگزیبیٹر ٹائٹل سعودی فوٹوگرافر کے نام۔ سعودی فوٹوگرافر رائد بن عبداللہ المالکی نے فیڈریشن آف ایشین فوٹوگرافر کی جانب سے گولڈن ایگزیبیٹر ٹائٹل ہے GAPU حاصل کر لیا۔ العربیہ نیٹ کے مطابق رائد بن عبداللہ المالکی نے اس سے پہلے 20 مختلف ملکوں میں فوٹوگرافی کے انٹرنیشنل آرگنائزیشن کے یہاں رجسٹرڈ 30 سے زیادہ بین الاقوامی سیلونز میں حصہ لیا تھا۔ سعودی فوٹوگرافر کو اپنی 50 مختلف تصاویر پر 250 سے زیادہ جو ہے وہ لائکس ملے۔ حج سیزن 1445 ہجری کے انتظامات شروع کرنے کے لیے انوار المدینہ موو اینڈ پک ہوٹل اور سعودی ریلوے کے درمیان معاہدہ۔ حج اور عمرہ سروسز کانفرنس اور نمائش 2024 کے موقع پر جس کا اہتمام وزارت حج اور عمرہ نے جو ہے وہ کیا ہے، انور المدینہ اور موو اینڈ پک ہوٹل نے سعودی ریلوے کے ساتھ ایک ایگریمنٹ پر دستخط کیے۔ اس کا مقصد حج سیزن 1445 کے انتظامات شروع کرنا اور خدمات کی ترقی میں دونوں فریقین کے درمیان نتیجہ خیز تعاون کو بڑھانا ہے۔ اور اس کے علاوہ سیاد ہولڈنگ کمپنی کے CEO اور بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین انجینئر مہند نے بتایا کہ جو سیاد ہولڈنگ ہے اس نے دونوں فریقین کے درمیان طے پانے والے معاہدے کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کی بھرپور کوشش کی ہے۔ ماحولیاتی تحفظ کے خصوصی دستوں نے 2 سرنانی شہریوں کو ماحولیاتی قانون کی خلاف ورزی کرتے ہوئے مکہ مکرمہ کے علاقے میں درختوں کو کاٹنے، مقامی لکڑی کو سٹور کرنے اور اسے چارکول میں تبدیل کرنے پر گرفتار کر لیا۔ ان کے قبضے سے 160 کیوبک میٹر سے زیادہ مقامی لکڑی اور چارکول موجود تھے۔ فورسز نے وضاحت کی ہے ان کے خلاف باقاعدہ طریقہ کار کا اطلاق کر دیا گیا۔ ضبط شدہ مقدار کو وزارت ماحولیات، پانی اور زراعت کی مجاز اتھارٹی کے حوالے کر دیا گیا اور اس بات پر زور دیا گیا کہ درختوں کو کاٹنے کی سزا 20,000 ریال فی درخت تک پہنچتی ہے اور اس کے علاوہ جرمانہ مقامی لکڑی اور چارکول کو ذخیرہ اور منتقل کرنے کے لیے 16,000 فی میٹر کیوبک جو ہے وہ جرمانہ مقرر ہے۔ مکہ مکرمہ، ریاض اور شرقیہ کے علاقوں میں 911 نمبر پر کال کر کے اطلاع دیں اور باقی علاقوں میں 999 اور 996 پر کال کی جا سکتی ہے۔ اپنی آنکھوں کو اسکرین سے بچانے کے لیے 20-20-20 سعودی ہیلتھ کا ایک اصول آزمائیں۔ سعودی ہیلتھ کونسل نے تصدیق کی ہے کہ اسکرین کو جو برائٹنس ہے اس کو ایڈجسٹ کرنا اسکرین کے سامنے دیر تک بیٹھے رہنے کے دوران آنکھوں کو تھکاوٹ سے بچانے کا ایک طریقہ ہے جس میں آنکھوں کو آرام دینے کے لیے اس اصول پر عمل کریں۔ انہوں نے اپنے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی ہے کہ اسکرین کو اس پوزیشن پر سیٹ کریں جو آنکھوں کے لیے محفوظ سطح پر رہنے کے لیے آرام دہ ہو اور 20-20 اصول پر عمل کریں۔ انہوں نے اس بات کی تصدیق کی تھی کہ آلات کے استعمال کے دوران نیلی روشنی آنکھوں میں تناؤ کا باعث بنتی ہے اور آنکھوں کو محفوظ رکھنے کے لیے 20-20-20 اصول پر عمل کیا جائے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہر 20 منٹ کے بعد ڈیوائس کی روشنی دیکھا جائے اور روشنی کو ہٹانا ضروری ہے۔ 20 سیکنڈ کے لیے کم از کم 20 فٹ کی رینج والی دوسری جگہ کو دیکھتے رہیں۔ عالمی ادارہ صحت WHO نے کرونا وائرس کے چونکا دینے والے اعداد و شمار کا انکشاف کرتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ یہ وائرس اب بھی پھیل رہا ہے اور تبدیل ہو رہا ہے، دنیا میں ہزاروں لوگوں کی موت کا سبب بن رہا ہے۔ WHO نے اپنی رپورٹ میں کہا کہ ہمارے ہاں اب بھی کرونا سے ہر ماہ تقریباً 10,000 اموات ہوتی ہیں اور یہ صرف 50 ملکوں کا ڈیٹا ہے اور دسمبر میں ان 10,000 اموات کی اطلاع ہے، ان میں نصف سے زیادہ صرف امریکہ میں ہیں۔ امریکہ اور اٹلی سے 1,000، لہٰذا ہم دوسرے ممالک میں اموات کے اعداد و شمار سے محروم ہیں کیونکہ اب
ابھی وہ اس کو اپڈیٹ نہیں کر رہے۔ تنظیم نے وضاحت کی کہ گزشتہ دسمبر میں چھٹیوں کے دوران کورونا انفیکشن کی منتقلی میں اضافہ ہوا اور نیا ویریئنٹ JN1 دنیا بھر میں سب سے زیادہ پھیلا۔ یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔